यासिर, आपने तो मुझे डरा ही दिया। आपको मैंने देखा था फीशा देख रही। अब ये ना बोलना कि आपने दोबारा यहाँ से जाने के बाद फेशियल करवाने जाना है। नहीं, मैं इसलिए शीशा नहीं देख रही हूँ यासिर, मैं इसलिए शीशा देख रही थी कि मैं ये देखना चाह रही थी कि खुदावंद ने मुझे अपनी छवि पर कैसे बनाया है, मैं कैसे खुदावंद की सूरत पर बनी हूँ। याद रखें कि ये जो सूरत हमें मिली है, खुदावंद का कलाम तो कहता है कि खुदा ने हमें अपनी छवि पर बनाया है, लेकिन कई लोग बाज़ औक़ात ये समझते हैं कि ये सूरत जो है वो जानवरों की से तरक्की करके हम इस सूरत तक पहुँचे हैं। और अगर साइंसी तौर पर देखें कि साइंस क्या कहती है, वो तो ये कहती है कि हम कीमियाई रद्द-ए-अमल का एक मजमूआ है, या जिसे हम केमिकल रिएक्शन भी कहते हैं। पर इलासिफ, ये तो साइंसी एतबार से एक नज़रिया है ना। आपको पता है कि कुछ रूहानी नज़रियात भी हैं, यानी जो लोग देवताओं को मानते हैं, आपको पता है कि वो समझते हैं कि इंसान जो है वो देवता के बदन से निकला है और वो ज़िंदगी और मौत को एक चक्कर समझते हैं, जिसको वो जन्मों का चक्कर कहते हैं, रीइंकार्नेशन भी कहते हैं। जी बिल्कुल। और ये उनकी एक सोच है या एक उनका नज़रिया है। मगर मैं चाहती हूँ कि हम कुछ देर के लिए गुफ्तगू करें और बैठें और बात करें कि खुदावंद का कलाम जो है वो हमें क्या बताता है इंसान के बारे में, कि हम वजूद में कैसे आए, हमारी दुनिया में आने का मकसद क्या है, हम इतने अहम क्यों हैं। और एक और बात मैं चाहती हूँ कि हम उस पर गुफ्तगू करें कि मौत के बाद क्या होगा। ये आपने बड़े अहम और बड़े अच्छे सवालात किए हैं। ये आप बैठ के सिर्फ इन सवालात के बारे में सोच रही थी? ये बहुत अच्छे सवालात हैं। और जो पहला सवाल आपने किया कि इंसान कैसे वजूद में आया, तो क्यों ना हम खुदावंद के कलाम में से ही देखें। अगर आप मेरे साथ निकालें पैदाइश उसका 2 बाब और उसकी 7वीं आयत, तो हम देखते हैं कि खुदावंद के कलाम से हम अपनी रहनुमाई के लिए सीखते हैं। खुदावंद का कलाम कहता है कि और खुदावंद खुदा ने ज़मीन की मट्टी से इंसान को बनाया और उसके नथनों में ज़िंदगी का दम फूंका, और तो इंसान जीती जान हुआ। खुदा ने इंसान को मट्टी से बनाया और खुदा ने अपने दम को इंसान में फूंका, यानी कि अपनी रूह को खुदा ने इंसान में फूंका और इंसान जो है जीती जान बना, और इस तरह हम वजूद में आए। ये हम मानते हैं क्योंकि हम मसीही हैं और हम खुदा के कलाम की सच्चाई से वाकिफ़ियत रखते हैं। और फिर अगर हम पैदाइश उसका पहला बाब और उसकी 26वीं आयत पढ़ें, तो वहाँ लिखा है, खुदा कहते हैं कि फिर खुदा ने कहा कि हम इंसान को अपनी सूरत पर अपनी शबी की मानंद बनाएं। खुदावंद ने इंसान को अपनी शबी पर बनाया है। यासिफ, खुदावंद ने हमें अपनी सूरत पर बनाया है, इससे क्या मुराद है? इससे मुराद ये है कि काशिफ़ा, पहली तो बात ये है कि जब खुदावंद का कलाम कहता है कि उसने अपनी सूरत पर बनाया, तो अपनी सूरत पर बनाने का मकसद ये है कि खुदा इस चीज़ का इजहार कर रहा है कि मैंने अपनी दूसरी मखलूक से तुम्हें अफजल बनाया है, तुम्हें बेहतर बनाया है। और फिर हम ये नहीं कह सकते कि खुदा ने इंसान को जिस्मानी तौर पर जो है वो अपनी सूरत पर बनाया है। उसकी वजह ये कि हम जानते हैं कि खुदा का कलाम हमें बताता है कि खुदा रूह है, और रूह की जो है वो कोई शक्ल नहीं होती, इसलिए हम ये नहीं कह सकते कि जिस्मानी तौर पर हम उसकी शबी पर तख्लीक हुए हैं और बने हैं। लेकिन दूसरी जानिब अगर हम देखें तो उसकी सिफ़ात पर, तो उसकी सिफ़ात में एक सिफ़त ये है कि वो कादिर मुतलक है, वो आलम कुल है, वो पाकीज़ा खुदा है, वो पाक खुदा है, वो सब कुछ जानने वाला खुदा है। और ये उसकी ऐसी सिफ़ात हैं जो कि बहुत ही जो उसको खुदा बनाती हैं, और हमें इस सिफ़ात के मुताबिक भी खुदा ने नहीं बनाया। उसकी वजह ये कि अगर हम ऐसा होते तो हम खुदा ही होते। फिर हम देखते हैं कि खुदा ने हमें किस सूरत में अपनी शबी पर बनाया। और मैं जो इसको सीख पाया था वो ये है कि खुदा ने हमारी ज़िंदगी में ऐसी सिफ़ात बख्श दी हैं, हमें इस तरह से बनाया है, हमें इस तरह सूरत बख्शी है कि हम खुदा के साथ एक ताल्लुक़ जो है, एक रिश्ते को जो है वो कायम कर सकें। यासिफ, और जो दूसरा सवाल मैंने आपसे किया था कि हमारे दुनिया में आने का मकसद क्या है, तो उसका जवाब यसाया नबी के सहीफ़े में 43वें बाब की 7वीं आयत बड़ी खूबसूरत है, जो कि मैं आपके साथ पढ़ना चाहती हूँ। जी ज़रूर। और उससे में पता चलता है कि खुदावंद का हमें बनाने का मकसद क्या है। और यहाँ पे लिखा है कि हर एक जो मेरे नाम से कहलाता है और जिसको मैंने अपने जलाल के लिए खल्क किया, जिसे मैंने पैदा किया, हाँ, जिसे मैंने ही बनाया। जी, जिसे खुदा ने ही बनाया है ना। और इस हवाले के मुताबिक खुदावंद ने हमें इसलिए बनाया ताकि हम उसके नाम का जलाल जाहिर कर सकें। हाँ, हम उसके नाम का जलाल जाहिर करते हैं। एक दिलचस्प बात मैं ज़रूर यहाँ पर आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, और वो ये है कि खुदा ने जब इंसान को बनाया तो उसे बदन बख्श दिया, उसे जान बख्श दी और उसे रूह बख्श दी, और इस तरह खुदा ने जो है वो हमें तैयार किया और तख्लीक किया। पर यासिफ, इन तीनों का हमारी इंसानी ज़िंदगी से क्या ताल्लुक़ है? देखें, जब हम जिस्म की बात करते हैं या अपने बदन की बात करते हैं, तो जिस्मानी एतबार से ये एक खैमे की तरह है, जो कि एक बैरून खौल की तरह जो है वो हमारे बदन और हमारी जो जान है उसकी जिस्मानी नुमाइंदगी करता है। और फिर हम देखते हैं कि जो जान है
وہ ہماری جو ہے وہ ذاتی شعور ہے، اور جو ہماری روح ہے وہ ہمارا الہی شعور جو ہے وہ خدا نے ہمیں بخش دیا ہے. اور الیاسف، آپ کو پتہ ہے کہ اس کے علاوہ ہماری زندگی کا ایک اور بڑا اہم حصہ ہے جو دل کہلاتا ہے. یعنی دل ہی وہ حصہ ہے ہماری زندگی کا جو صحیح اور غلط میں ہمیں تمیز کرنا سکھاتا ہے، جسے ہم ضمیر بھی کہتے ہیں یا کانشنس کہتے ہیں. اس کی مثال میں اس طرح سے دوں گی کہ آپ دیکھیں کہ جب کبھی کوئی غلط کام ہم کرنے لگتے ہیں تو ہمارے اندر ایک قوت ہوتی ہے جو ہمیں آگاہ کرتی ہے اور ہمیں غلط کام سے روکتی ہے. اور جب ہم کوئی اچھا کام کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ بڑی ایک خوشی، ایک اطمینان، ایک تسلی جو ہے وہ ہمیں ملتی ہے. اور اس کا حوالہ جو ہے وہ پہلا کرنتھیوں اس کے 8 باب کی 10ویں آیت میں پڑھتی ہوں آپ کے ساتھ، اور اس کو زیادہ بہتر طور پر ہم سمجھ سکیں گے. پہلا کرنتھیوں 8 باب اس کی 10ویں آیت: کیونکہ اگر کوئی تجھ صاحب علم کو بت خانہ میں کھانا کھاتے دیکھے اور وہ کمزور شخص ہو تو کیا اس کا دل بتوں کی قربانی کھانے پر دلیر نہ ہو جائے گا؟ جی بالکل. یعنی کہ ہمیں پہلے اپنے ضمیر کی آواز کو سننا ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ ہمیں درست فیصلہ کرنا ہے. یعنی کہ ہمیں اپنے ضمیر کی آواز کو سننا ہے تاکہ ہماری زندگی سے کسی کو ٹھوکر نہ لگے. جی بالکل، آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ ہماری زندگی سے کسی کو ٹھوکر نہ لگے. اور ان ساری باتوں کی روشنی میں جو آپ نے ہمیں کی، آپ کے سامنے، ہمارے سامنے آپ نے کی ہیں، مسیحی ہوتے ہوئے یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنی زندگی کا درست فیصلہ لینا سیکھیں. ہم اپنی زندگی کا صحیح فیصلہ لینا سیکھیں جو کہ خدا کی مرضی کے مطابق ہو اور خدا کے معیار کے مطابق ہو. کئی دفعہ ہم اپنی زندگی میں بہت سارے غلط فیصلے لیتے ہیں، غلط انتخابات کرتے ہیں، اور کئی دفعہ اپنے ماں باپ کو، اپنے معاشرے کو، اپنے بہن بھائیوں کو، اپنے عزیزوں کو یا دوستوں کو جو ہے وہ یہ جو ہے ان غلط انتخابات کا ذمہ دار ٹھہراتے ہیں. لیکن یاد رکھیں کہ خدا نے ہمیں آزادی کی روح بخش دی ہے، خدا نے ہمیں فری ول بخش دی ہے، اور خداوند چاہتا ہے کہ جو بھی ہم انتخاب اپنی زندگی میں کرتے ہیں، جو بھی فیصلے ہم اپنی زندگی میں لیتے ہیں، وہ اپنی مرضی سے لینے والے ہوں اور جو خدا کے معیار کے مطابق اور خدا کی مرضی کے مطابق ہوں. یہاں تک کہ خداوند کو پیار کرنے کا فیصلہ، خداوند کو چننے کا فیصلہ بھی خداوند ہم پر چھوڑتا ہے کہ یہ اب تمہارا کام ہے کہ تم اس ذمہ داری کو، اس فری ول کو کس طرح استعمال کرتے ہو، یوز کرتے ہو. ہم دیکھتے ہیں کاشفہ کہ آج جو کرپشن، لڑائی جھگڑے، جنگ، ہم دیکھتے ہیں کہ غربت جو ہے آج، تباہی جو اس دنیا میں ہو رہی ہے، اس کے پیچھے جو بیسک وجہ ہے وہ یہ ہے کہ آدم نے اس صحیح فیصلے کو، اس صحیح انتخاب کو اپنی زندگی میں نہیں کیا اور دوسروں کو بلیم کرتا رہا. ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہوا نے خدا کے خلاف نافرمانی کا گناہ کیا تو اس نے ابلیس کو بلیم کیا. جب آدم نے نافرمانی کا گناہ کیا تو اس نے ہوا کو بلیم کیا. تو یہ ہم ایک دوسرے کے اوپر الزام تراشی کرتے رہتے ہیں، چاہے وہ غلط فیصلے ہم خود ہی اپنی زندگی میں کیوں نہ لے رہے ہوں. خداوند نے ہمیں 2 راستے دکھائے ہیں. ایک یہ کہ ہم اپنی زندگی کا درست فیصلہ لیں، خداوند پر ایمان لائیں اور اپنی زندگی اس کی مرضی کے مطابق گزاریں. اور دوسرا فیصلہ یہ ہے کہ ہم خداوند کو اپنی زندگی سے دور کر دیں، اس کے کلام پر بھروسہ نہ رکھیں، اسے اپنی زندگی میں آنے کی جگہ نہ دیں، اور اپنی زندگی جو ہے وہ ابدیت ایسی جگہ گزاریں جو کہ جہاں دانتوں کا آگ ہوگی اور دانتوں کا پیسنا ہوگا. میں اس کے لیے حوالہ ایک ضرور آپ کے سامنے پڑھنا چاہوں گا، یوحنا کی انجیل اس کا 3 باب اور اس کی 6 آیت میں، اور اس کے ساتھ ہی ہم اس بات کو یہاں پر ہم ختم کریں گے. یوحنا کی انجیل اس کا 3 باب اور اس کی 36 آیت، اور اس میں یوں لکھا ہے: جو بیٹے پر ایمان لاتا ہے ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے، لیکن جو بیٹے کی نہیں مانتا زندگی کو نہ دیکھے گا بلکہ اس پر خدا کا غضب ہے. جو بیٹے کو نہیں مانتا، اس پر یقین نہیں رکھتا، تو وہ زندگی کو نہیں دیکھے گا اور اس پر خدا کا غضب ہے. کتنے اسٹرانگ الفاظ ہیں. اس لیے ہمیں اپنی زندگی میں جو خداوند نے ہمیں توڑے بخش دیے ہیں ان کو خداوند کی خدمت کے لیے استعمال کریں اور زندگی میں صحیح فیصلہ لینا سیکھیں تاکہ ہمیں آخر میں پچھتانا نہ پڑے. تھینک یو الیاسف. آج آپ کے وسیلہ سے میں سمجھ سکی ہوں کہ انسان خدا کی شبیہ پر اور اس کی صورت پر کیسے بنا ہے. تو کیوں نہ خاص باتوں کا خلاصہ کر لیں، اور اس کے بعد اگر فیشل کروانا ہوگا تو میں آپ کو لے جاؤں گا. تھینک یو. انسان کی ذات کے حوالے سے سائنسدان یہ سمجھتے ہیں کہ انسان چند کیمیائی رد عمل کا مجموعہ ہے. کچھ لوگ جو دیوتاؤں کو مانتے ہیں یہ سمجھتے ہیں کہ انسان دیوتا کے بدن سے نکلا ہے اور انسانی زندگی اور موت ایک چکر ہے. لیکن کلام مقدس فرماتی ہے کہ خدا نے انسان کو اپنی صورت اور اپنی شبیہ پر پیدا کیا. خدا نے انسان کو اپنی ہر مخلوق سے افضل بنایا تاکہ ہم اس کے نام کو جلال دے سکیں. انسان 3 عناصر پر مشتمل ہے، یعنی روح، جان اور بدن.
خدا نے انسان کو انتخاب کرنے کی آزادی بخشی ہے اور 2 راستے دکھائے ہیں. ایک، خداوند یسوع مسیح پر ایمان لا کر گناہ کی سزا سے بچ جائیں، یا دوسرا، اس پر ایمان نہ لا کر ہمیشہ کے لیے ابدیت آگ کی جھیل میں گزاریں. پروگرام ڈسائپلشپ اسینشیلز میں ہمارے ساتھ رہنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. اگلے پروگرام میں نئے پیغام کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ.